तमाम देखने व सुनने वाले हमारे प्यारे प्यारे दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम और रहमतुल्लाहि व बरकातुह। प्यारे दोस्तों, मैं मोहम्मद रिजवान रजा कौदरी और आप सभी का आपके अपने इस प्यारे से यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। एक सुई में 2 इलायची डालकर घर में इस जगह खामोशी के साथ चुपचाप रख दो। उसके बाद जो करिश्मे होंगे, आपको जो फायदे मिलेंगे, अगर आपको अभी पता चल जाए तो इसी वक्त इसी टाइम आप लोग 2 इलायची और सुई लेकर ये अमल कर लेंगे। आज का ये अमल बहुत ही ज़्यादा ख़ास अमल है जो कि मैं आपको आज की इस वीडियो के ज़रिए से बताने जा रहा हूँ। इसलिए आप लोग इस वीडियो को बगैर एक भी सेकंड के स्किप किए पूरा ज़रूर देखें। एक सेकंड भी स्किप ना करें, वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। वीडियो में आखिर तक बने रहें, पूरी बातों को ध्यान से सुनें, समझें और ये अमल ठीक तरीके से करें। मेरी प्यारी दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ बहनों, आप यकीन माने आज का ये अमल बहुत ही ज़्यादा ख़ास अमल है जो कि आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ। सुई हर घर में मौजूद होती है और इलायची भी यकीनन आपके घर के किचन में, आपके घर के रसोई में मौजूद होगी। आपको मेरे कहने से आज ये छोटा सा अमल करके खुद अपनी आंखों से देख लेना है। ऐसे ऐसे फायदे आपको मिलेंगे कि जो आपको जिंदगी में नहीं मिले होंगे, जो इंशाअल्लाह आज आपको मिल जाएंगे। साबुत इलायची को, खड़े इलायची को, सूखे इलायची को तिब में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि इलाज में, दवाइयों में। और ये हमारे खानों में, चाहे वो मीठे हों या नमकीन हो, हर तरह के खाने में इलायची इस्तेमाल की जाती है। सब्ज यानी हरी इलायची पेट के अमराज से, पेट की बीमारियों से निजात दिलाती है, यानी कि पेट की बीमारियों में बहुत फायदेमंद होती है। बदहज़मी में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। बदहज़मी में इसका इस्तेमाल बहुत मुफीद यानी बहुत फायदेमंद होता है। ये डकार में और सीने की जलन में बहुत फायदेमंद होती हैं। छोटी इलायची के इस्तेमाल से हमारे आसाब को सुकून मिलता है। अगर हम इसको दूध के साथ इस्तेमाल करते हैं तो ये बलगम पैदा होने से रोकती है। खांसी में और नज़ला में, ज़ुकाम में इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। मेरे प्यारे भाइयों, मेरी बहनों और मेरे प्यारे दोस्तों, गला बैठ जाने की हालत में इस सूरत में इसको चाय में डालकर इस्तेमाल किया जाए तो गला ठीक हो जाता है। सब्ज़ इलायची, छोटी इलायची पेट की चर्बी पिघलाने में भी हमारी मदद करती है। अगर इलायची के तेल की चंद कतरे पानी में डालकर उससे नहाया जाए तो थकावट दूर हो जाती है। इलायची के इस्तेमाल से ज़हनी इंतशार नहीं होता और सांस की बीमारियों में भी इसका इस्तेमाल बहुत मुफीद, बहुत फ़ायदेमंद होता है। दोस्तों, ये तो वो फायदे हैं, हमने आपको ये उन फायदों के बारे में बताया जो हम अपनी आम जिंदगी में इससे हासिल कर सकते हैं और हासिल करते हैं। लेकिन आज की इस खास वीडियो में मैं आपको इसके जो फायदे बताने जा रहा हूँ, इसको जब आप करेंगे तो 5 मिनट के अंदर अंदर आप लोग कमाल देखेंगे कि इलायची के 2 दानों ने कैसे आपको इतने बड़े बड़े फायदे पहुंचा दिए। सबसे पहले नंबर पर इसका जो बड़ा फायदा है वो ये है कि अगर कोई आपको बार बार परेशान कर रहा है या नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहा है, या वो आपकी फैमिली का या आपकी जान का, आपके माल का दुश्मन बन बैठा है और आपको तंग करने से बाज नहीं आ रहा, उसके लिए आज का ये अमल बहुत ही ज़्यादा ख़ास है।
इलायची और सुई का अमल जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ये रिज्क की बंदिश को दूर कर देता है। जो लोग बहुत ज्यादा परेशान बैठे हैं और कहते हैं कि हमारा रिज्क नहीं खुल रहा, हमारे रिज्क को ताले लग चुके हैं, हमारे रिज्क में बंदिशें पैदा हो चुकी हैं, बहुत से वज़ाइफ कर लिए, बहुत से वजीफे कर लिए, बहुत से अमल कर लिए, लेकिन दौलत नहीं आ रही, पैसे नहीं आ रहे, रिज्क खुलने का नाम नहीं ले रहा, रिज्क में, दौलत कमाने में रुकावटें ही रुकावटें पैदा हो रही हैं, बहुत मुसीबतें आ चुकी हैं। तो इंशाअल्लाह आज का ये अमल कर लेने के बाद उन सब की रिज्क की रुकावटें दूर हो जाएंगी, कारोबार की रुकावटें दूर हो जाएंगी, काम धंधे की रुकावटें दूर हो जाएंगी, खूब दौलत आएगी, सबके काम धंधे में, रोज़ी रिज्क में बरकत होगी, कारोबार में बरकत और तरक्की होगी इंशाअल्लाह। बंदिशें टूट जाएंगी और ऐसी ऐसी जगह से रिज्क आएगा, ऐसी ऐसी जगह से दौलत आएगी कि आपने कभी सोचा नहीं होगा। कारोबार में नुकसान हो जाना, आजकल हर कोई रो रहा है कि मेरा कारोबार नहीं चल रहा, मेरा काम नहीं चल रहा। पहले मेरा कारोबार उरूज पर था, अब दिन ब दिन मेरा कारोबार नीचे होता चला जा रहा है। कारोबार में मुनाफा नहीं हो रहा, कस्टमर आती हैं लेकिन कुछ लेकर नहीं जाते, कारोबार में बहुत ज़्यादा परेशानी बनी हुई है। इंशाअल्लाह आज की इस वीडियो को देखने के बाद और हमारे बताए गए तरीक़े से अमल करने के बाद उन सब की रिस्क की सारी परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी, सब की परेशानियां दूर हो जाएंगी इंशाअल्लाह। और उसके बाद इसका जो बड़ा फ़ायदा है वो है मियाँ बीवी में मोहब्बत। जो मेरे भाई, मेरी माँ बहनें इस बात को लेकर परेशान हैं, बीवी कहती है कि मेरा शौहर, मेरे पति मुझसे मोहब्बत नहीं करते, मेरे हस्बैंड मुझसे मोहब्बत नहीं करते, या वो मुझको वक्त नहीं देते, सारा दिन बाहर गुजार देते हैं, काम से आकर बाहर गुजार देते हैं। इसी तरह से शौहर कहते हैं, कुछ भाई कहते हैं कि मेरी बीवी मुझसे मोहब्बत नहीं करती, वो मुझे वक्त नहीं देती, मेरी छोटी छोटी बातों पर नाराज होकर बैठ जाती है। दोनों एक दूसरे की वजह से परेशान हैं। इंशाअल्लाह जब आप सुई में 2 इलायची को रोंदेंगे और उसके साथ जो अमल आपको बताने जा रहा हूँ उसको आप कर लेंगे, तो आप देखेंगे कि 5 मिनट के बाद आप ऐसे करिश्मे देखेंगे, ऐसे कमाल देखेंगे कि वही मियाँ बीवी एक दूसरे की मोहब्बत में पागल हो जाएंगे, घर में मोहब्बत पैदा होगी, खुशहाली आएगी, सुकून आएगा इंशाअल्लाह। उसके बाद शादी के लिए जो मेरी बहनें घरों में बैठी हुई हैं, रिश्ते ना होने की वजह से परेशान हैं कि रिश्ता आ जाता है, हाँ हो जाती है, लेकिन कुछ ही दिन बाद वो रिश्ता टूट जाता है। मेरे वो भाई जो अपने काम की वजह से परेशान हैं, उन्होंने पढ़ाई लिखाई में बहुत पैसे लगाए, बहुत कोशिशें की, लेकिन उनको नौकरी नहीं मिल रही, कोई काम नहीं मिल रहा, कोई रोजगार नहीं मिल रहा, और उनको भी काम न मिलने की वजह से, रोजगार न होने की वजह से रिश्ते नहीं आ रहे। इंशाअल्लाह उन सब की भी ये सारी की सारी परेशानियां दूर हो जाएंगी। मेरे वो भाई, मेरी बहनें जो कहते हैं कि हमारे घर में जादू है, किसी की नज़र है, ऐसा कुछ है जिसकी वजह से घर में सुकूनी नहीं, बरकत नहीं, हमें घबराहट होती है, लड़ाई झगड़ा होता है, थोड़ी सी कामयाबी मिलती है कि हम सब लोग नज़रों में आ जाते हैं, हमारे काम को, हमारे घर को, हमारे बच्चों को नजर लग जाती है, तो इंशाअल्लाह नजरे बद कैसे खत्म होगी वो भी देखेंगे कि जैसे कभी हुई भी ना हो। ऐसे घर के जिन घरों में हर वक्त बेबरकती रहती है, बरकत आने का नाम नहीं लेती, इंशाअल्लाह जब वो ये अमल कर लेंगे तो उस घर में इतनी बरकत आ जाएगी
کہ ان سے سنبھالی نہیں جائے گی۔ عمل کا طریقہ جو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں، یہ بڑی توجہ سے، بڑی دھیان سے سن لیں۔ انشاءاللہ آج آپ کو یہ سارے کے سارے فائدے ملنے والے ہیں۔ اب آپ کا سوال ہوگا کہ رضوان بھائی ہمیں کیا کرنا ہے، یہ عمل کیسے کرنا ہے؟ تو میری پیاری دوستوں، میری بھائیوں اور میری ماں بہنوں، ہم آپ کو عمل کرنے کا طریقہ بتانے جا رہی ہیں۔ اس سے پہلے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر آپ حضرات ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں اور اگر آپ حضرات نے ابھی تک ہمارے اس پیارے سے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو نیچے لال رنگ کا ایک بٹن ہوگا، اسے دبا کر کے ہمارے اس پیارے سے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں۔ اس سے ہوگا یہ کہ آنے والی آپ کی تمام ضرورت مند ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنز آپ تک سب سے پہلے پہنچ آتی رہیں گی اور آپ ان ویڈیوز کو سب سے پہلے دیکھ پائیں گے۔ اور اگر آپ نے ابھی تک اس ویڈیو کو لائک نہیں کیا ہے تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کر لیں، اس سے ہمارا حوصلہ بڑھے گا اور ہم آپ کے لیے اور اچھی پیاری پیاری ویڈیوز لاتے رہیں گے۔ آپ کے ایک لائک سے آپ کو کچھ نہیں جائے گا، لیکن یہ ویڈیو کسی ضرورت مند تک پہنچ سکتی ہے، لہٰذا ویڈیو کو لائک ضرور کر دیجئے۔ آئیے ویڈیو میں آگے بڑھتے ہیں اور عمل کرنے کا طریقہ جانتے ہیں، سمجھتے ہیں۔ ویڈیو کو بنا سکپ کیے آخر تک ضرور دیکھیے تاکہ آپ ساری باتیں اچھے سے سمجھیں، عمل کا طریقہ اچھے سے سمجھ سکیں اور عمل ٹھیک طریقے سے کر سکیں۔ میرے پیارے دوستوں، میرے بھائیوں اور میری ماں بہنوں، آپ کو کرنا یہ ہے کہ 2 سبز یعنی ہری الائچی لینے ہیں۔ ہرے رنگ کی 2 الائچی لے لیجئے۔ اب آپ کو کیا کرنا ہے، تو سب سے پہلے آپ لوگ کیا کریں کہ 1 الائچی اپنے ہاتھ میں پکڑیں اور سب سے پہلے 3 بار درود پاک پڑھیں۔ کوئی سی بھی درود پاک آپ پڑھ سکتے ہیں، چاہے جو بھی درود پاک آپ کو یاد ہو۔ آپ درود ابراہیمی بھی پڑھ سکتے ہیں جو ہم لوگ نماز میں پڑھتے ہیں۔ درود ابراہیمی ہم آپ کو پڑھ کر سنا دیتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ پیاری دوستوں، یہ ہے درود ابراہیمی، یہ بھی آپ 3 بار پڑھ سکتی ہیں یا پھر آپ کوئی بھی درود شریف پڑھ لیجئے۔ آپ صلی اللہ علی محمد اتنا بھی پڑھ سکتے ہیں، صلی اللہ علی محمد یہ بھی ایک درود پاک ہے، یا صلی اللہ علیہ وسلم اتنا بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، یہ بھی ایک درود پاک ہے۔ آپ کوئی سی بھی درود شریف جو آپ کو یاد ہے، جو آپ کا دل چاہے 3 بار پڑھ لیجئے۔ اور آپ کو پھر پڑھنا ہے 1 بار سورہ اخلاص یعنی قل هو اللہ شریف اور 10 بار یا متکبر، ہم آپ کو پڑھ کر سناتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے 3 بار درود شریف پڑھ لی، اس کے بعد آپ 1 بار سورہ اخلاص پڑھیں۔ سورہ اخلاص ہم آپ کو پڑھ کر سنا دیتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ پیارے دوستوں، 1 بار سورہ اخلاص پڑھنے کے بعد آپ کو 10 بار یا متکبر پڑھنا ہے، ہم آپ کو پڑھ کر سنا دیتے ہیں۔ یا متکبر یہ ہو گیا 1 بار، یا متکبر یہ ہو گیا 2 بار، یا متکبر یہ ہو گیا 3 بار، یا متکبر یہ ہو گیا 4 بار، یا متکبر یہ ہو گیا 5 بار، یا متکبر یہ ہو گیا 6 بار، یا متکبر یہ ہو گیا 7 بار، یا متکبر یہ ہو گیا 8 بار، یا متکبر
یہ ہو گیا 9 بار، یا متکبر یہ ہو گیا 10 بار۔ 10 بار یہ اسم مبارک پڑھنے کے بعد اس الائچی کے اوپر پھونک مارنا ہے۔ اس سے پہلے آپ 3 بار درود شریف آخر میں بھی پڑھ لیجئے، وہی والی درود پاک جو آپ نے شروع میں پڑھی ہو۔ یعنی کہ میرے پیارے دوستوں، آپ کو سب سے پہلے 3 بار درود شریف پڑھنا ہے، پھر 1 بار سورہ اخلاص یعنی قل هو اللہ شریف پڑھنا ہے، پھر 10 بار یا متکبر پڑھنا ہے، پھر آخر میں بھی 3 بار درود پاک پڑھ کر اس الائچی کے اوپر دم کر دینا ہے، یعنی پھونک دینا ہے۔ اس کے بعد اس کو سوئی کے اندر ڈال دیں۔ اس کے بعد پھر دوسری الائچی پکڑیں اور اس پر بھی اسی طرح سے پڑھیں۔ سب سے پہلے 3 بار درود شریف، پھر پیارے دوستوں 1 بار سورہ اخلاص، پھر آپ کو 10 بار یا متکبر پڑھنا ہے، اور آخر میں بھی 3 بار درود شریف پڑھ کر اس پر پھونک دیں۔ اس دوسری الائچی پر پھونک مار کر اس کو بھی سوئی کے اندر پرو دیں۔ جب ان دونوں الائچیوں کو آپ سوئی کے اندر پرو دیں تو اب آپ کو اس سوئی کو اپنے گھر کی چھت کے اوپر کسی بھی کونے میں رکھ دینا ہے، اور چپ چاپ آپ کو نیچے اپنے کمرے میں آ جانا ہے۔ اس عمل کو کرتے وقت ایک بات کا خاص خیال رکھیں کہ جب آپ اس سوئی کو گھر کی چھت کے کونے پر رکھنے جائیں تو جس کام کا آپ نے سوچا ہوگا، جس مقصد کے لیے آپ یہ عمل کر رہے ہیں، جس حاجت کے لیے آپ یہ عمل کریں گے، جس کام کو آپ نے سوچا ہوگا، جس کام کو لے کر آپ پریشان ہوں گے، اس کو اپنے ذہن میں رکھ کر، اس کے بارے میں سوچ کر، اس کو دل و دماغ میں رکھ کر پھونک مار کر پھر اس سوئی کو آپ کو رکھنا ہے۔ یعنی ذہن میں آپ اپنی حاجت کے بارے میں سوچیں، اپنے کام کے بارے میں، اپنے مقصد کے بارے میں۔ کسی بھی وجہ سے آپ پریشان ہیں، اس پریشانی کے بارے میں سوچیں، پھونک مار کر پھر آپ کو سوئی کو رکھ دینا ہے، اپنے گھر کی چھت پہ کونے میں رکھ دینا ہے۔ بس اتنا سا یہ عمل ہے، یہ کر کے آپ کو نیچے آ جانا ہے۔ اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے آپ کے گھر میں ہونے والے یہ سارے مسئلے مسائل، ساری پریشانیاں ختم ہو جائیں گی، سارے مسائل حل ہو جائیں گے۔ اس عمل کو کرنے کے بعد آپ کو تھوڑا سا صبر کرنا ہے، انشاءاللہ آپ کے گھر کی ہر طرح کی پریشانیاں دور ہو جائیں گی، آپ کی دل کی ہر نیک و جائز حاجت پوری ہو جائیں گی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی ہر نیک و جائز حاجتوں کو اپنے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے صدقے میں پورا فرمائے، آمین ثم آمین۔ کومنٹ باکس میں آمین ضرور لکھیے۔ ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ میں محمد رضوان رضا قادری انشاءاللہ تعالی ایسی ہی کسی پیاری ویڈیو میں پھر ملوں گا۔ دعاؤں کی گزارش، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔